अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। मैं हूं सिद्रा इकबाल, रिपोर्टिंग टू यू लाइव फ्रॉम माय होम व्हिच इज माय स्टूडियो नाउ। हमारे लिए हमारी हकीकत, हमारी रियलिटी, जिस तरह हम अपने दिन का आगाज करते हैं, जिस तरह हम जिंदगी को देखते हैं, इन चंद माह में, इन चंद हफ्तों में बिल्कुल ट्रांसफॉर्म हो चुका है। एंड दैट हैज लेफ्ट क्वाइट अ लॉट ऑफ पीपल फीलिंग वेरी पर्पसलेस, कि उनको समझ नहीं आ रहा कि उनका डायरेक्शन क्या होना चाहिए। आपको याद होगा कि कुछ दिन पहले हमने यही बात की थी कि अगर आप इतना अपने आप को लॉस्ट फील करेंगे, एंजाइटी, स्ट्रेस, अभी तो हम ये वाकयात सुनते हैं ना कि परेशानी के आलम में किसी ने कोई इंतहाई कदम उठा लिया, लेकिन इस वक्त साइंसदान, साइकोलॉजिस्ट, एंथ्रोपोलॉजिस्ट, यहाँ तक एक क्रिमिनोलॉजिस्ट पूरी दुनिया में ये कह रहे हैं कि ये एंजाइटी, ये अनसर्टेनिटी, ये बेयकीनी की फिजा आपके अंदर एक ऐसा इज़्तिराब पैदा करती है जहां ना सिर्फ आप अपने आप को नुकसान पहुंचा सकते हैं, बल्कि दूसरों को नुकसान पहुंचाने के लिए भी आमादा हो सकते हैं। वी हैव बीन वार्निंग, पाकिस्तान के माजी की कोई बहुत पुरानी ये बात नहीं है। हमने देखा कि किस तरह हमारी यूथ को कभी मजहबी जुनूनियत की तरफ, कभी टेररिज्म की तरफ वर्गलाया जा सकता है। कल भी हमने बहुत अरसे के बाद एक ऐसा ही दहशतगर्दी का वाकया पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पे एक अटैक की सूरत में देखा, और मेरे ख्याल में जितनी भी वीडियोस आपके पास भी इसके बारे में वीडियोस पहुंची होंगी, ये दिल को दहला देने वाली थी। ना सिर्फ इसमें कि जो खदशा था कि खुदा न खास्ता हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज अगर इंटरवीन ना करती और ये जो दहशतगर्द थे ये अपने अज़ाइम में अगर कामयाब हो जाते और उसको टेक ओवर कर लेते, वहां पे जितने भी लोग थे उनको यह कमाल बनाकर अपनी कोई भी बात मनवाते, ना सिर्फ ये कि इस तरह का कोई स्टैंड ऑफ पूरी दुनिया में हमारे लिए बाइस शर्मिंदगी बनता, लेकिन साथ साथ कितने लोगों के लिए ये उनको तकलीफ में मुब्तला कर देता, जितने लोग वहां काम करते हैं, उनकी फैमिलीज एक्सेट्रा। लेकिन जब ये कार्रवाई हो गई और हमने सबने वो मनाजिर भी देखे कि जब इन दहशतगर्दों को मार दिया गया, मैं ये देख रही थी कि एक अजीब सी डिबेट सोशल मीडिया पे थी। कुछ लोग इनके साथ एहसास हमदर्दी भी कर रहे थे क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे इंसानी जान का सवाल है, लेकिन फिर जब इनके अज़ाइम की तरफ देखा जाए, जब ये देखा जाए कि किस तरह ये पाकिस्तान को, हमारी रियासत को, हमारी मुमलिकत को, और ख़ास तौर पे जो लोग वहाँ पे, जो मासूम लोग वहाँ पे काम कर रहे हैं, उनको नुकसान पहुँचाने की नीयत से गए थे, तो आपको समझ नहीं आता कि इनसे हम इज़हार हमदर्दी कैसे करें। लेकिन बहरहाल जी, ये महरूमियाँ होती हैं। एट द एंड ऑफ द डे एवरी ह्यूमन लाइफ मैटर्स, कि अगर किसी तरह हम इनको दोबारा जिंदगी के धारे की तरफ ला सकें और दोबारा ये यकीन दिला सकें कि इनकी महरूमियों को एड्रेस किया जाएगा, देयर इज नथिंग बेटर देन दैट, और ये रियासत का फर्ज भी बनता है। सबसे पहले दिखाते हैं कल के इस वाक़े पे आपको एक रिपोर्ट, और उसके बाद हम अपने प्रोग्राम को आगे। आई थिंक ये हम सब के लिए बाइस फख्र है, लेकिन फिर भी जो पेचीदा मसाइल हैं, जो इससे ज्यादा गहरी नजर हमारी चाहते भी हैं, वो ये मसला होगा कि आए दिन हम इस तरह की सिचुएशंस देखते हैं। एक बड़े अरसे के बाद हमने दोबारा इस तरह का कोई वाकया, एक दहशतगर्दी का अटैक देखा है। इसके पीछे क्या मुहर्रिकात हो सकते हैं, इस पे बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं अमीर अब्बास, हु इज अ सीनियर जर्नलिस्ट एंड अ कलीग। अस्सलाम वालेकुम अमीर अब्बास। हेलो, आपकी आवाज मुझे नहीं आ रही है। हेलो हेलो जी, मेरे ख्याल में हम अब मेरी आवाज सुन तक जा रही होगी। अस्सलाम वालेकुम अमीर, आपको मेरी आवाज आ रही है? हेलो, हम अमीर अब्बास से दोबारा अपना राब्ता कायम करने की कोशिश करते हैं। आपको बताते चले कि जिस तरह ये बरवक्त और बरकी अंदाज में ये बल्क रफ्तारी के साथ ये जिस तरह से ये कार्रवाई की गई, वो बहुत ही मेरे ख्याल में हम सबको एक दिलासा देती है कि हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज चाको चौबंद हैं और हमारे हिफाजत के लिए मामूर जिस तरह से है वो इस फर्ज को अदा करने में हमेशा आगे आगे रहेंगी। लेकिन जिस तरह के हम देख रहे हैं कि इस तरह की सर्कमस्टांसेस में जब हमारी इकोनॉमी कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, बहुत सारे लोगों का इशारा है कि आने वाले दिनों में हम क्राइम को, स्ट्रीट क्राइम को, इस तरह के वाकयात में शायद बढ़ावा देखेंगे, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में। इसकी वजह यह भी है कि लोगों में गम और गुस्सा पाया जाता है, एहसास महरूमी भी है। लेकिन मेरे ख्याल में इस वाकये के बाद जो इंडिया दिया गया है, जो एक मेरे ख्याल में पनपता व लावा है जिसकी तरफ हमारी निशानदेही हुई है, उसको हमें ज्यादा सीरियसली लेना पड़ेगा। किस तरह रियासत, हुकूमत और जितने औहदेदारान हैं उसके बारे में सोच रहे हैं, आइए इस पे बात करते हैं। हमारे साथ अब अमीर मौजूद हैं, अमीर अब्बास मौजूद हैं, इनसे हमारा राब्ता हो गया। अस्सलाम वालेकुम अमीर। जी वालेकुम सलाम।
بہت شکریہ ہمارے ساتھ اس صبح موجود ہونے کا. کل کا یہ بہت ہی خوفناک دہشت گردی کا واقعہ جس کو الحمدللہ ناکام بنایا گیا، اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اس کی ذمہ داری بھی قبول کی ہے BLA نے. یہ حکومت کو کیا اندیا دے رہی ہے اور اب ان کو کن چیزوں کی طرف توجہ زیادہ دینی پڑے گی؟ دیکھیں، ایک تو جس علاقے میں یہ واقعہ ہوا اس کو پاکستان کی وال اسٹریٹ کہتے ہیں، اس کی سگنیفیکینس ہے. پھر جس عمارت کے کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی اس عمارت بھی پاکستان کی اکانومی کے لحاظ سے سگنیفیکینس ہے، پاکستان کی سب سے بڑی اسٹاک ایکسچینج مارکیٹ ہے وہ. اور پھر جس وقت انہوں نے جس وقت کا انتخاب کیا کہ ہم ارلی مارننگ جا کے وہاں پہ اٹیک کریں گے، تو عموماً اس وقت پہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز شاید اتنی چوکنا نہیں ہوتی ہوں گی، لیکن اس کے باوجود جو رسپانس ٹائم تھا میں سمجھتا ہوں کہ انپریسیڈنٹڈ، دنیا کے کسی بھی ترقی یافتہ ملک کی لا انفورسمنٹ ایجنسی کا رسپانس ٹائم آپ اٹھا کے دیکھ لیں سدرا، اس سے بہتر رسپانس ٹائم نہیں ہو سکتا. 4 دہشت گرد تھے، چاروں مسلح تھے، اور جس قسم کا امینیشن ان کے پاس سے برآمد ہوا ہے، جس قسم کے ویپنز تھے ان کے پاس، جو ان کے پاس دستی بم تھے، اگر خدا نہ خواستہ آپ امیجن کر لیں کہ اگر یہ اس عمارت پہ داخل ہو جاتے اور اس عمارت میں یہ گولیوں کی بوچھاڑ کر دیتے تو آپ دیکھیں کہ کتنی بڑی ہیومن ٹریجڈی آج ہم خدا نہ خواستہ اس پہ بات کرتے ہیں. اور پاکستان کا امپریشن جو ہے پیس کے حوالے سے وہ بالکل بلڈوز اور تابش ہو جاتا جو ہم نے پچھلے 15 سال کے بعد جا کے بنایا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایبسلیوٹلی آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں، اور میرے خیال میں ہم نے جس طرح پروگرام کے آغاز میں بھی کہا کہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا جو کردار ہے وہ پرستائش ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ پاکستانی میڈیا اس بارے میں ہمیشہ بڑی محتاط ہو کے ایک اپنی جرنلسٹک ایتھکس کو لے کے چلتا ہے، لیکن کیا آپ کو اس واقعے کے تانے بانے کہیں بھارت سے ملتے ہوئے لگتے ہیں؟ جی بالکل، آپ دیکھیں نا، بلوچ لبریشن آرمی BLA ہو، بلوچ ریپبلکن آرمی DRA ہو، لشکر بلوچستان ہو، یا جو اور تنظیمیں کام کر رہی ہیں بلوچستان میں، ملیٹنٹ اور سیپریٹسٹ اور اینٹی اسٹیٹ، ان سب کو را اور انڈیا کی طرف سے فنڈنگ ہوتی رہی ہے. آپ اس کا اندازہ اس سے لگا سکتے ہیں کہ ابھی محمد انور جو MQM کے سینئر اور سینٹرل ان کی لیڈرشپ میں تھے، محمد انور نے جو لنڈن میں اسٹیٹمنٹ دی کہ MQM کو انڈیا اور را کی طرف سے فنڈنگ ہوتی تھی. اگر ایک پولیٹیکل پارٹی جو پولیٹیکل پروسیس میں ہے، اگر اس کو انڈیا اور را اپنے لیے استعمال کر سکتا ہے تو پھر یہ تو ہے ہی ملیٹنٹ آرگنائزیشن، یہ تو ہے ہی سیپریٹسٹ، یہ تو ہے اینٹی اسٹیٹ. بس اس میں ایک اور چیز جو ہمیں دیکھنے والی ہے کہ کس طرح پاکستان نے اپنے خدشات کا اظہار کیا کہ بھارتی سفارت خانے سے جاسوسی کی مہم چل رہی ہے، اور اس کو بھی ٹرن اراؤنڈ کرتے ہوئے تقریباً 5 روز قبل انڈیا نے اپنا ایک طرح سے پنجہ آزمائی کرتے ہوئے کہا کہ 50% پاکستانی سفارت خانے کے جو اسٹافرز ہیں ان کو وطن واپس بھیج دیا گیا، اور کہا جی وی آر کٹنگ پاکستان سوسائز. اور میں وہ دیکھ رہی تھی، ایک تو ویسے غصہ چڑھتا ہے ارنب گوسوامی کا، اگر کبھی آپ شو دیکھ لیں تو جس قسم کی وہ زبان استعمال کرتے ہیں، جس طرح کا ان کا ایک بات کرنے کا انداز ہوتا ہے. لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ، مجھے پرسنلی ایسا فیل ہو رہا تھا کہ کچھ کنیکٹڈ واقعات ہے، پہلے جاسوسی کا الزام لگایا جاتا ہے، 50% اسٹافرز ختم ہو جاتے ہیں، پھر اچانک سے ایک دم سے یہ سلیپر سیل دوبارہ سے ایکٹیو ہو جاتا ہے، کیا کہیں گے؟ دیکھیں، ایک تو جو آپ نے میڈیا کی بات کی نا، ہمارے میڈیا نے ہمیشہ رسپانسبلی بہیو کیا ہے. ہم نے کبھی بھی، آپ دیکھ لیں جس زمانے میں پاکستان میں روزانہ 2-3 دہشت گردی کے واقعات ہوتے تھے، پیپلز پارٹی کا زمانہ تھا، PMLN کے آغاز کا زمانہ تھا، ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ نے یا ہماری گورنمنٹ نے، ہمارے انٹیریئر منسٹر نے کبھی بھی یہ منہ پھاڑ کے نہیں کہا کہ یہ کام بھارت نے کروایا. لیکن وہاں پہ معمولی سا بھی کوئی واقعہ ہو جائے، وہ واقعے کے چند لوگوں کے اندر ابھی ایویڈنس کلیکٹ نہیں ہوا، ابھی وٹنس سامنے نہیں آیا، ابھی انویسٹیگیشن شروع نہیں ہوئی، لیکن وہ الزام پاکستان پر لگا دیتے ہیں. تو ہمارے یہاں تو ہمیشہ بہت ریسپانسبل بہیویئر رہا ہے. جہاں تک تعلق اس بات کا ہے کہ جو ہمارے سفارتکاروں کے ساتھ وہ کر رہے تھے، کہ یہ تو صریحاً ویانا کنونشن کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. جو ڈپلومیٹک کمیونٹی ہے وہ ہراس کرتے ہیں، ہمارے ڈپلومیٹس جو باہر نکلتے ہیں وہ ان کو ہراس کر رہے ہیں. اچھا، اب یہ دیکھیں یہ ہو کیوں رہا ہے سارا؟ اگر آپ ڈاٹس کو کنیکٹ کریں ذرا، تو یہ جو خفت جس کا سامنا دراصل مودی کو کرنا پڑا ہے لداخ کے اندر، یعنی پاکستان کو تو وہ کہتا تھا نا کہ ہم گھس کے ماریں گے، اور ہماری 36 انچ کا سینہ اور چھاتی ہے، ہمیں گھس کے مارنے کا کہتا تھا. ادھر سے چین اس کے اندر گھس کے 9 کلومیٹر اس وقت چین اندر آ چکا ہوا ہے گلوان ویلی میں، اور وہاں پہ 16 کیمپس بنا دیے. اب بس 6 آپشن سے کہ وہ اپنی قوم کے سامنے سرخرو کیسے ہو، کیونکہ آپ کو پتا ہے اس نے اپنی قوم میں فناٹسزم پیدا کر دیا ہے. اب اس کی قوم چاہتی ہے کہ ہر وقت مودی جو ہے وہ پٹاخے چلائے، بم پھوڑے. اب وہ پھوڑ نہیں سکتا وہ چائنا کے خلاف،
تو اس کے پاس 6 میں سے صرف ایک آپشن بچتا ہے سرخرو ہونے کے لیے, اور وہ یہ ہے کہ وہ پاکستان کے اندر اس قسم کی گڑبڑ کرے. اچھا آپ دیکھ لیں کہ مقبوضہ کشمیر میں امیر میرے پاس وقت کم ہے. دس کالز فار اے لانگر ڈسکشن انشاءاللہ تعالیٰ. اس کو ہم کمنگ ویک میں دوبارہ بھی پک اپ کریں گے. بٹ یو آر ایبسولوٹلی رائٹ, یہ جو فنیٹک ایک سوچ ہے, کیونکہ بار بار ان کی میڈیا کی طرف آپ دیکھیں, کل بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کس طرح دنیا کی بڑے بڑے جریدوں میں ایک اینٹی پاکستان سینٹیمنٹ کو ایووک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, جس میں سر فہرست ہے, فور فرنٹ پہ ہے انڈین میڈیا, جو بار بار پاکستان کو ایک روگ نیشن کے طور پہ پریزنٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے. اس پہ ہم مزید بھی بات کریں گے. تانے بانے بہت گہرے ہیں اس طرح کی کسی بھی دہشت گردی کے واقعے کو, اس کو ان آئسولیشن. بی رائٹ بیک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آپ دیکھ رہے ہیں آج پاکستان. کچھ بریکنگ نیوز بھی آپ نے بھی دیکھی, جس کی وجہ سے ہمارا آپ کا رابطہ تھوڑی دیر کے لیے منقطع ہوا. لیکن ذرا آگے بڑھتے ہیں اور آپ کی ملاقات کرواتے ہیں یاور چاولہ صاحب سے, جو کہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں ایسوسی ایشن آف دا کیٹل. مویشی منڈی کا معاملہ, جس طرح کہ ہم نے 2-3 روز پہلے بھی میں نے اس کو ہائی لائٹ کیا تھا, بڑا اہم ہے. ہم نے دیکھا کہ جب چھوٹی عید سے پہلے لاک ڈاؤن میں نرمی لائی گئی تو ایک دم سے ہمارے یہاں کووڈ-19 کی ایک اسپائک آئی. تو ظاہر سی بات ہے, کاروباری سرگرمیاں, کمرشل ایکٹیویٹیز جب ایک طرح سے بڑی تو لوگوں کے آپسی انٹریکشنز نے ایس او پیز کو بالکل سائڈ لائن کر دیا. اب جبکہ ہم بڑی عید سے بہت ہی کم عرصہ دور رہ گئے ہیں اور حج کے حوالے سے بھی ری ایمبرسمنٹ شروع ہو گئی ہیں, باقی معاملات بھی طے پائے جا رہے ہیں, مویشی منڈی اور قربانی کے فریضے کے حوالے سے حکومت نے کیا حکمت عملی بنائی ہے, اس کے بارے میں جانتے ہیں. السلام علیکم یاور صاحب. وعلیکم السلام سدرا. یاور صاحب بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. مجھے یہ بتائیے کہ ہم کئی دفعہ اس ایشو کو ہائی لائٹ کر چکے ہیں, کیا آپ کے پاس کوئی ڈائریکٹیوز پہنچے ہیں, کیا حکومت نے, صوبائی حکومتوں نے آپ لوگوں سے کوئی گفتگو کی ہے, کوئی پالیسی, کوئی فریم ورک ابھی تک ہمارے سامنے آیا ہے کہ اس سال پاکستانی فریضہ قربانی کس طرح ادا کریں گے, اس کی ایس او پیز کیا ہوں گی؟ جی سدرا, پہلے تو شکریہ آپ کا اور آج ٹی وی کا. صوبائی حکومت نے تمام تر ایس او پیز کے ساتھ یہ جو مویشی منڈی سپر ہائی وے ہے اس کے لگانے کی اجازت دی, اور اس کے ساتھ ہی تمام جتنی بھی صوبائی مشینری اس میں سپورٹ کر سکتی تھی وہ تمام کی. آج یہ منڈی اپنے پورے 1000 ایکڑ کے اوپر ہم نے اسٹارٹ کر دی ہے, جس پہ ابھی بیوپاری آ رہے ہیں اور اپنے اسٹالز لے کے اپنی پلیسمنٹس کروا رہے ہیں. عوام کے لیے ایس او پیز ہم نے تھرو میڈیا, تھرو سوشل میڈیا, آن گراؤنڈ بھی ہم نے اس کی پبلسائز کیا ان چیزوں کو تمام تر طریقوں سے, یہاں تک کہ ابھی مور اور لیس کچھ لوگوں کا آنا شروع ہو گیا ہے. فرسٹ کے بعد زیادہ رش ہونا شروع ہو جائے گا. ہم ہر جگہ پہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ اس دفعہ منڈی کووڈ-19 کی وجہ سے بہت ڈفرینٹ ہے. ہر سال آپ دیکھتے تھے کہ تمام میڈیا چینلز مویشی منڈی میں جانوروں کی ہونے والی کیٹ واکس بھی دکھاتے تھے, ہر کام کرتے تھے. لیکن اس دفعہ ہم نے ریکویسٹ کی ہے آن بہاف آف گورنمنٹ بھی کہ ہم لوگوں میں اس منڈی کو پروموٹ نہیں کریں گے. ہم صرف اور صرف یہ منڈی کو اس سال مجبوری کے عنصر میں, کیونکہ سنت ابراہیمی ہے اور یہ ایک حقیقت ہے کہ تمام مسلمانوں کو سنت ابراہیمی ادا کرنی ہے, اس کے لیے اس منڈی کا لگنا بہت ضروری تھا. کیونکہ کراچی جیسے شہر کو 6 لاکھ جانوروں کی ریکوائرمنٹ ہے. اگر یہ منڈی نہیں لگتی تو بہت ایشو بن جاتا, کیونکہ یہ جانور کہاں سے آتے, یہ کیسے ہوتا, بیوپاری اپنی مرضی کے پرائسز مانگتے. تو حکومت کی ذمہ داری تھی, ریاست کی ذمہ داری تھی کہ اس منڈی کو لگائے, اور ریاست اپنی ذمہ داری سے بخوبی واقف ہے اور تمام ایس او پیز کے اوپر امپلیمنٹ کروانا چاہتی ہے, کروا رہی ہے تھرو سوشل میڈیا, تھرو آپ کے تھرو. یاور اب میں تھوڑا سا چاہوں گی کہ آپ اس کی مزید وضاحت ہمارے ویورز کے انٹرسٹ کے لیے کر دیجئے. جب ہم کہہ رہے ہیں کہ 1000 ایکڑ پر محیط کے مویشی منڈی لگائی گئی, سب سے پہلے یہ سپر ہائی وے پہ ہی لگائی جا رہی ہے, اور سب سے اہم بات یہ کہ ایس او پیز کو فالو کروانے کے لیے منتظمین کیا کر رہے ہیں, یعنی کیا آپ نے ایک سلیکٹ نمبر آف لوگوں کو کیا ہے, جس طرح ہم کہتے ہیں کہ 1 in 1 out, جب تک لوگ ایک شخص جو بھی گاہک ہے, جو ایکس نمبر آف گاہک آپ نے اس میں انٹر ہونے دیے, جب تک وہ باہر نہیں نکلیں گے اگلی ایک کھیپ اندر نہیں جا سکے گی, ایس او پیز کو کیسے فالو کروایا جائے گا؟ اچھا میں آپ کو بتاؤں صدرہ, یہ 1000 ایکڑ پہ اور شہر سے باہر لگانے کی وجہ یہ تھی
کیونکہ ورنہ اگر یہ شہر سے باہر لگا کے ہم ایس او پیز پہ امپلیمنٹ کرا سکتے ہیں. یہ منڈی ایک کلوز باؤنڈری میں لگتی ہے جو 8 دروازوں پہ مشتمل ہوتی ہے. ان میں سے 4 دروازے کھولے جاتے ہیں جس میں عوام کا دروازہ ایک ہے. اچھا جب آپ اس دروازے پہ پہنچیں گے تو ہم نے اپنے ایس او پیز میں بتایا ہے کہ 12 سال سے 50 سال تک کے لوگ آ سکتے ہیں. آپ جتنا کم سے کم لوگوں کو ہم وہ اس پہ ماسک لگا کے آپ کو آنا ہے. تمام آپ کے پاس ایس او پیز کو امپلیمنٹ کرنا ہے. اندر چیزیں کچرا ہر چیز کے لیے ڈسٹ بینز ایوری تھنگ یو ہیو. جو گورنمنٹ کام کر رہی ہے وہاں پہ صبح شام سینیٹائز کر رہی ہے. ابھی 10 بجے کا ٹائم جو ہے ایک سینیٹائز پورا ایک وہ سیشن چلے گا. پھر شام کو 4 بجے دوسرا سیشن چلے گا. اندر 1000 لوگوں کی ٹیمیں 1000 لوگوں پہ مشتمل ٹیم جو کہ 48 بلاکس کے اندر ڈیوٹی پر ہیں, جو آپ کو 12 لوگوں کو روک کے ماسک لگانے کی امپلیمنٹیشن, یا جو لوگ بھی بیوپاری جو کہ اس بات کو نہیں سمجھ رہے اور وہ ماسک نہیں لگا رہے تو ان کے ساتھ سخت ایکشن کہ ان کا اسٹال ہی وہاں سے ریموو کر دیا جائے. تو بڑے اسٹرانگ اور اسٹرکٹ ایکشنز کے ساتھ یہ منڈی کو ہم ایس او پیز کو کرانے کی کوشش مل گیا اس کو پلان کرنے کے لیے, ایس او پیز کو بنانے کے لیے. سو دس سیمز لائک اے ویری گڈ نیوز. لیکن مجھے یہ بتائیے یاور کہ یہ بھی تو گفتگو ہو رہی تھی, ایک سجیشن یہ بھی دیا گیا تھا کہ کہیں سینٹرلائز جگہ پہ ہی اس دفعہ فریضہ قربانی کا ادا کیا جائے, سنت ابراہیمی کو فالو کیا جائے. کیا ریاست کی, حکومت کی, ہم سب کی ذمہ داری صرف اور صرف مویشی منڈی میں ایس او پیز کو نبھا کر پوری ہو جائے گی؟ کیونکہ آفٹر آل ہم دیکھیں گے کہ یہاں سے مویشی یا کیٹل کو خرید کر لوگ جب اپنے گھروں میں لے کے جاتے ہیں وہاں پہ قربانی کرتے وقت وہ ایس او پیز کو فالو کر پائیں گے یا نہیں کر پائیں گے. یہ تمام ایشوز بھی تو ہمارے سامنے آئیں گے. اچھا بالکل, آپ کا پوائنٹ بالکل ویلڈ ہے سدرا. ایکچولی کیا ہے کہ ہم ابھی ہماری نیشن یا ہمارا ملک اس پوزیشن میں ہے کہ ہمیں آہستہ آہستہ ہی ہم ان کو روز صبح گائیڈنس دے رہے ہیں کہ آپ نے بات بالکل صحیح کی کہ اب مویشی جائیں گے انہی گلی محلوں میں اور پھر وہ ہر گلی میں ہر گھر کے باہر جو ہے مویشی کی قربانی ہو رہی ہوگی, جس پہ ابھی کافی میٹنگز ہو چکی ہیں. کوشش کی جا رہی ہے کہ علاقوں کے اندر ڈی سیز لیول کے اوپر, کمشنر کا بھی لاسٹ ایک میٹنگ تھی, انہوں نے بھی یہ اس بات کو ڈی سیز کو کہا کہ آپ اپنے اپنے ایریاز کے اندر کچھ کارڈن آف جگہیں ڈکلیئر کریں جہاں پہ یہ جا کے سنت ابراہیمی ادا کر سکیں, جو ان کو آپ سلاٹر ہاؤس کی کہہ سکتے ہیں آپ. تو اس پہ بھی کام ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, تو ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کے اوپر باقاعدہ کوئی حکمت عملی, کوئی فوری طور پہ ایک کلیئر کٹ اسٹریٹجی سامنے نہیں آئی ہے. اس وقت تک جو ایس او پیز فالو کیے جا چکے ہیں یا جو پلان ہمارے سامنے آیا ہے کہ شہر سے باہر 1000 ایکڑ پہ محیط ایریا پہ مویشی منڈی لگائی گئی ہے. تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ انشاءاللہ جائیں گے یہ جانور خریدنے کے لیے, قربانی کا جانور, تو ایس او پیز کا خاص خیال رکھیں. یا اگر آپ پرسنلی کتنا فالو کر رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں کہ جو لوگ وہاں پہ اسٹالز لگا رہے ہیں وہ کس حد تک آپ کے ساتھ کوآپریٹ کر رہے ہیں یا ایس او پیز کو سیریسلی لے رہے ہیں؟ اچھا, آپ مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے, کچھ لوگ تو بہت سیولائز ہو جاتے ہیں, کچھ لوگ تو بہت سمجھداری کا مظاہرہ کرتے ہیں, پراپر ماسک, پراپر ہینڈ گلوز, پراپر, اور کچھ لوگ پڑھے لکھے لوگ بھی دکھ ہوتے ہیں دیکھ کر کے وہ اپنی فیملیز کے ساتھ پہنچتے ہیں. پھر ہمیں شرمندگی ہوتی ہے ان کے ساتھ, وہاں پہ ٹیم جو ہے وہ ریزسٹ کرتی ہے, ان کو منع کیا جاتا ہے. تو میری سمجھ میں نہیں آ رہا, مجھے اس بات کا احساس ہے کووڈ-19 اس وقت حقیقت ہے جس کو ہمارے لوگوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ انہی لوگوں کو پتا ہے جن کے گھروں سے یہ میتیں اٹھ چکی ہیں. یہ وہ لوگ احساس کر سکتے ہیں جنہوں نے اس وبا کے ذریعے تکلیف میں دیکھا ہے یا تو ان کو ہاسپٹلائز ہوتے ہوئے دیکھا ہے, گھر میں آئسولیشن گزاری ہے. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. بہت بہت شکریہ یاور ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. آپ کو یہاں بلانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ لوگوں کو ایک دفعہ پھر یہ سٹریس کیا جائے آپ ایس او پیز کو فالو کریں. آپ کو یاد ہوگا کہ چھوٹی عید سے پہلے جب لاک ڈاؤن میں نرمی کی گئی اس وقت پاکستان میں سے 26,000 ایکٹیو کیسز تھے, لیکن عید کے بعد ہم نے وہ اسپائک دیکھی جس طرح آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ تقریباً بہت بڑا نمبر, اس وقت ہم 4تھا 5واں ملک بن چکے ہیں ایکٹیو کیسز کے کیس میں. تو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ وی فالو دا ایس او پیز. اس ایشو کو ہم دوبارہ بھی اٹھائیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہونے کا شکریہ. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں and we'll be right back.
And welcome back. आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान. As you can see, I have a house full with me. आज मेरे पास जो मेरे मेहमान मौजूद हैं, they're actually here for a cause. जिस तरह के हम बार बार बात कर रहे हैं कि ये extraordinary circumstances जो हमारे सामने हैं, इसका एक direct impact हमारी mental well-being और emotional health पे पड़ रहा है. And we have so much stress and anxiety that we need to process. और उसके multiple angles हैं. एक financial, economical बात तो हम करते हैं. पैंडेमिक है. मैंने आपके लिए ब्रेक डाउन किया था 4 मुख्तलिफ किस्म की एंजाइटीज जिनसे आप गुजरते हैं. नंबर 1, द फियर ऑफ इन्फेक्शन, द फियर ऑफ डेथ, द फाइनेंशियल एंड द लाइवलीहुड साइड ऑफ इट. एंड ऑफ कोर्स अनफॉर्चुनेटली जिस तरह के हमने पूरी दुनिया में देखा, दिस इज ऑल्सो प्रोमोटिंग xenophobia. इनिशियली आपको याद होगा इसको कोई चाइनीज वायरस कहता था, कोई किसी खास मसलक से इसको एसोसिएट कर देता था. So it is literally triggering all our fault lines, and not to forget there must be people जो already stress और anxiety से गुजर रहे थे. तो आपको जानकर ये खुशी होगी there are 3 organizations who have come together. They're synergizing, joining forces to co-create value for the larger Pakistani society. अगर कोई भी देखने वाला stress, anxiety, डिप्रेशन से गुजर रहा है, चाहे वो मरीज हो, मरीज का केयर टेकर हो या फिर हमारा फ्रंट लाइनर हो, इनकी हेल्पलाइन पे डायरेक्टली कॉल करके मदद ले सकता है. And these 3 organizations, I must tell you, are the British Asian Trust, of course the IRD Pakistan, and backing them one of the biggest and the largest, most compassionate business groups of Pakistan, जिसको आपको याद होगा कि बिल्कुल शुरुआत में ही इस क्राइसिस के डाउट ग्रुप ने ऑफर किया था कि they will be lending $1 billion to the fund of COVID-19 in helping a variety of ways. तो उसी की एक मैनिफेस्टेशन ये है. हमारे साथ मौजूद हैं मुश्तबा हैदर, the CEO of Rayon Energy, part of the Dawood Hercules Group. इसके अलावा IRD को यहाँ पे represent कर रही हैं अनीता पाशा. And of course, last but definitely not the least, Sana Ahmed, representing the Asian British Trust. Thank you very much, guys, for being here. To start with you, हम offline भी बात करते हैं. Great initiative. How is it all falling in place with your wonderful partners? Sidra, thanks a lot, first of all, for having me on the program. I hope everybody can hear me. जैसे आपने कहा कि दाऊद ग्रुप का ये हिस्ट्री रही है कि जब भी मुल्क में क्राइसिस होता है तो हम हुकूमत के और कौम के शाना बशाना हमेशा कोशिश करते हैं कि उस क्राइसिस को हल करने में मदद करें. तो जब कोरोना का क्राइसिस आया सिद्रा, तो ये क्राइसिस इतना बड़ा है कि सिर्फ हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं है कि इसको हल करें. हमने फील किया कि एज वन ऑफ द लीडिंग ग्रुप्स, इंडस्ट्रियल ग्रुप्स इन पाकिस्तान, हमारी भी जिम्मेदारी बनती है कि हम इसमें हुकूमत का और कौम का हाथ बटाएं. तो हमने हमारे चेयरमैन ने मिस्टर हुसैन दाऊद ने फैमिली को और ग्रुप कंपनीज को जिसमें एंग्रो कॉप और दाऊद पुलिस कॉर्पोरेशन शामिल है इकट्ठा किया और हमने डिसाइड किया कि हम 1 करोड़ रुपए खर्च करेंगे कोरोना को फाइट करने के लिए पाकिस्तान में. इसको हमने 4 बकेट्स में डिवाइड किया क्योंकि ये क्राइसिस भी मल्टी फैसेटेड है सिद्रा, जैसे आपने शुरू में जिक्र किया. इसके बहुत सारे डिफरेंट एंगल्स हैं. पहला एंगल ऑफ कोर्स डिजीज प्रिवेंशन का है कि हम किसी तरह बीमारी को बढ़ने से रोकें, और उसका तरीका पूरी दुनिया ने वजह कर दिया है. जो सक्सेसफुल मुल्क हैं वहां पे टेस्टिंग, ट्रैक एंड ट्रेस एंड क्वारंटीन, इस एफर्ट को सपोर्ट करना बहुत जरूरी था. इसके लिए हमने शौकत खानम के साथ और इंडस हॉस्पिटल के साथ मिलकर पार्टनरशिप लॉन्च की. उसमें 175 मिलियन रुपए हमने टेस्टिंग किट्स के लिए खर्च किए और टेस्टिंग किट्स प्रोवाइड की, जो पाकिस्तान के सबसे मुश्किल एरियाज हैं, अंडर सर्व्ड एरियाज हैं सिद्रा, जैसे साउथ पंजाब है और रूरल सिंध है. यहाँ पे हमने टेस्टिंग को इन्हांस किया. दूसरा एरिया था कि हम अपने हेल्थ केयर वर्कर्स को इनेबल करते. उसके लिए हमने एनडीएमए के साथ मिलकर और प्रोविंशियल गवर्नमेंट के साथ मिलकर तकरीबन 4.5 लाख पीपीई यूनिट्स प्रोवाइड किए हैं टू हॉस्पिटल्स ऑल ओवर पाकिस्तान, और इसके ऊपर भी तकरीबन में 100 मिलियन रुपए खर्च किए. अब आप देख रही हैं कि क्राइसिस इज स्पिलिंग ओवर, यानी कि ये जा रहा है हॉस्पिटल्स के ऊपर, और हमें डेली खबर मिलती है कि हॉस्पिटल्स ओवररन हो रहे हैं, वहां पे कैपेसिटी नहीं है डील करने के लिए. तो सबसे पहले तो वहां कैपेसिटी बढ़ानी है. कैपेसिटी बढ़ाने के लिए हमने HDUs, जो हॉस्पिटल के अंदर जो माइल्ड और सिवियर सिम्टम वाले पेशेंट्स की केयर के लिए जो एरिया होता है, हमने HDUs को सपोर्ट किया है. निश्तर हॉस्पिटल में एक नया HDU बनाया है, इंडस में हम बनाने जा रहे हैं, और इंशाल्लाह हम और भी इस पे काम करेंगे. ट्रेनिंग के ऊपर हम काम कर रहे हैं हेल्थ केयर वर्कर्स की. लेकिन आपको पता है कि ये सिर्फ फिजिकल हेल्थ क्राइसिस नहीं है, ये एक मेंटल हेल्थ क्राइसिस है. आपने बड़ी अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया कि मेंटल हेल्थ के मल्टीपल फैसेट्स हैं, यानी कि बीमारी का खतरा तो एक एंजाइटी क्रिएट करता है, लेकिन उसके अलावा फैमिली से ना मिलना, फ्रेंड से ना मिल सकना, लाइवलीहुड का लूज हो जाना. आपको पता है बहुत सारे लोगों की नौकरियां जा रही हैं,
उन लोगों को इससे एक मेंटल हेल्थ क्राइसिस क्रिएट हो रहा है. जिन लोगों को कोरोना पहली दफा हो रहा है उनके सारे फियर्स बाहर आ रहे हैं. दे डोंट नो हाउ टू डील विद इट. एंड मोस्ट इम्पोर्टेंटली जो हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं सिद्रा, जो हमारे हीरोज हैं, हमारे हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, पुलिस है, जो हमारी रेंजर्स है, जो हमारे पैरामेडिक स्टाफ है, ये हमारे लिए फ्रंट लाइन पे जाके लड़ रहे हैं कोरोना से. तो बहुत जरूरी है कि हम इनको एडिक्वेटली फिजिकल सपोर्ट भी दें, जो पीपीईस के जरिए हम देने की कोशिश कर रहे हैं, और दूसरा मेंटली उनको सपोर्ट करें. तो ये जो हमारी पार्टनरशिप है, वी बीन वेरी लकी कि हमारे साथ दो बहुत जबरदस्त ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो उस पे ऑलरेडी काम कर रही थी. वी केम अक्रॉस देम, ब्रिटिश एशियन ट्रस्ट और IRD. इन्होंने ऑलरेडी एक प्रोग्राम क्रिएट किया हुआ था, और वो उस प्रोग्राम में वी आर वेरी ग्लैड दैट वी वर एबल टू पार्टनर विद देम. और अब ये प्रोग्राम ना सिर्फ हेल्थ केयर वर्कर्स के लिए बल्कि पेशेंट्स के लिए कोरोना के और जनरल पब्लिक के लिए हमने खोल दिया. एंड आई एम श्योर सना और अनीता आपको इसके बारे में मजीद डिटेल्स बताएंगे. इसको मैनी फोल्ड कैस्केड करना बहुत इंपॉर्टेंट भी है मुश्तबा, जैसे आपने कहा. एंड सना एंड अनीता, यू वुड एग्री कि दिस इज द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ ह्यूमैनिटी कि आप आमतौर पे कहते थे कि किसी की तबीयत खराब है तो उसको क्वारंटीन कर दो. This is the first time that healthy people have gone into quarantine and isolation for the fear of a disease. So it's really playing up with our minds. Sana, क्या कहेंगी कि and in any case, because we've been working in the domain of mental health, ये वैसे stigmatized है, ignored है. We try to brush it under the rug. Now in these extraordinary circumstances, as Mushtaba pointed out, these and I was busy with work. Now the work has been taken away. I'm working from home. I don't have those interactions. मेरे पास कोई outlet नहीं है. तो जो आपके पास cases आ रहे हैं, any study, any insight, how many of them are new cases which has been developed in these few weeks, and otherwise जो already brewing issues थे वो forefront पे आ गए. So thank you, Sidra, once again for having us on the show. I think it's very important issue and topic to talk about. Pakistan is a big problem है और हम इसके बारे में बात नहीं करते. हम छुपा कर रखते हैं. बचपन से सिखाया जाता है कि इसके बारे में बात नहीं करें, इसको छुपाएं, लोग क्या समझेंगे. So there's not enough conversations like this happening, which is why I think this collaboration is so important. The British Asian Trust चंद सालों से एक mental health program पाकिस्तान में develop कर रहा है. मैं खुद एक psychotherapist हूँ profession से, और हम मुख्तलिफ partners के साथ काम करते हैं, IRD being a very important partner of ours. And as you said, Sidra, the issues that we're seeing now, there's a lot of mayusi, pareshaniya, anxiety, high levels of depression, even from people who had never suffered before. बच्चे स्कूल नहीं जा रहे, people have to work from home, गुर्बत की वजह से financial issues, financial strain, नशा, addiction लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, and it's just we don't talk about it, we just brush it under the rug, as you said. And इससे problem ज़्यादा शदीद होता जा रहा है, बढ़ता जाता है. And Anita can tell you a bit more, but the issues that we're seeing is even the people that had underlying mental health issues before are not being able to access the support that they were before. So लोगों को डर लग रहा है अस्पताल जाने से, counseling is not available, therapy. बच्चे जिनके जो underlying mental health issues थे, वो ज़्यादा exasperate हो रहे हैं. They're in lockdown, they're not being able to seek counseling. So it's just a problem that I think globally is now being recognized more. So it's actually a very good time to start having these conversations. Absolutely. आपको बताऊं सना, so many people have come forward. Like even as a life coach myself, I feel कि within the problem there are multiple facets जो हम बात कर रहे थे. But Anita, I want to pick on the fact कि how are you seeing the different age groups responding to this challenge? एक of course breadwinner है जिसको शायद ये फिक्र है कि यार economic climate की बहुत uncertainty है. I don't know what is going to happen. The housewife is worried how the expenses will be met and what's happening in the house. She doesn't have any alone time, probably overworked as well. छोटे बच्चों के पास तो language ही नहीं है. They can't even communicate to us the stress and anxiety कि मैं रोज स्कूल जाता था, अब मैं घर में हूँ, I don't know मैं कब तक घर में हूँ. That whole joy of having unannounced vacations is also gone. And then of course you have the older age bracket, हमारे बुजुर्ग अफराद जो दिन रात ये सुन रहे हैं कि COVID-19 का सबसे vulnerable group वो हैं,
health complications unko sabse zyada ho jayegi, and they're also old and feeble. So I'm sure all these age groups are responding differently. What's the insight over there? Thank you, Sidra. I think you summarized it very well. I think आप बिल्कुल सही कह रही हैं. This is exactly what we are seeing as well in terms of जो मुख्तलिफ groups को क्या challenges face कर रही हैं. ज़ाहिर बात है जो हमारा हेल्पलाइन है और जो पेशेंट से हम डील करते हैं, they are all in the adult age group. So I think that we know more about them, but obviously we hear from them about their children. So for example, we had a collaboration with the Karachi Down Syndrome program. And in that, again, there are a lot of parents with children with Down syndrome who are also struggling because the usual activities that they would have otherwise done, wo ab nahi kar pa rahe. So I think for special children or even for just all children and all adults, you're absolutely right. सबको इसने hit किया है और सबको मुख्तलिफ तरीके से hit किया है. और क्योंकि अभी 3-4 महीने अभी हो गए हैं, तो थोड़ा fatigue भी हो रहा है कि थोड़ी सी वो डिप्रेशन इज मूविंग अराउंड द कॉन्वर्सेशन कि ये कब तक लास्ट करेगा, कब तक हम इसी तरह चलाते रहेंगे, कब तक हम बच्चों को घर पे रखेंगे. अभी ये बात भी उठ रही है कि स्कूल्स जो है वो शायद जनवरी में खुलेंगे या एटलीस्ट इस सेमेस्टर नहीं खुलेंगे. तो फिर ये मेंटेन करना, ये जो लाइफस्टाइल अभी हम चला रहे हैं, इसको मेंटेन करना बहुत फॉर एवरीबॉडी. तो आई थिंक इसका जो टोल है दैट्स डेफिनेटली वेरी वेरी हाई. जी बिल्कुल, आप सही कह रहे हो अनीता कि ये लाइफस्टाइल हम इस सिनेरियो में कब तक है हमें नहीं पता, and how we're going to move forward with that. But Mushtaba, what's the strategy if this is going to be in, you know, अभी हमें foreseeable future में नहीं पता when the change is going to come. So how do you see the effort, you know, counseling, therapy, and we're talking about a really large population. So what is realistically your aim? क्या हम यानी खुदा ना खासा एक काउंसलिंग और थेरेपी का हमेशा एक एक फियर या एक वार्निंग ये भी होती है कि खुदा ना खासा वो कोडिपेंडेंसी ना बन जाए कि people become habitual of speaking to somebody rather than finding solutions. How are you seeing the program move forward? देखिए, आई थिंक स्टार्टिंग विद सिद्रा, जो आपने लास्ट पॉइंट रेज किया कि कोई हैबिचुअल ना बन जाए, लोग इसको बार बार कॉल ना करें. आई थिंक सबसे अच्छी बात ये है कि आईआईडी के पास ट्रेंड साइकोलॉजिस्ट हैं. सॉरी टू इंटरप्ट मुश्तबा, आपकी आवाज मुझ तक नहीं आ रही. पीसीआर ने शायद ऑडियो बंद कर दी है. कैन यू प्लीज ओपन अप द ऑडियो बिलाल? हाँ जी मुश्तबा कहिए. जी, कैन यू हियर मी नाउ? आई कैन हियर यू नाउ. राइट सिद्रा, तो मैं कहना चाह रहा था कि सबसे पहले आपके लास्ट पॉइंट रेज किया कि लोग को हैबिचुअल ना बन जाएं, बार बार कॉल ना करें. तो अच्छी बात यह है कि आईआईडी के पास ट्रेंड साइकोलॉजिस्ट हैं जो इन सिचुएशन से डील कर चुके हैं. दे हैव बीन ऑपरेटिंग फॉर अ लॉन्ग टाइम, और यू नो वी हैव कॉन्फिडेंस के दे विल बी एबल टू गाइड पीपल आउट ऑफ देयर मेंटल स्टेट एंड पुट देम इनटू अ मोर पॉजिटिव स्टेट. तो पहली चीज ये है. दूसरी चीज ये है कि इट्स एन एनोनिमस लाइन. इफ एनीबडी कॉल्स इन, ऑफ कोर्स ये जो कॉन्फिडेंशियलिटी है, that is core to it. यानी कि आपका नाम, आपकी डिटेल्स किसी से शेयर नहीं होंगी. It's a privilege between you and your counselor. That's very important. People can be at peace. बिल्कुल आप peace of mind से आप इस लाइन पे कॉल करें. I'm hoping कि at some point you will be able to flash that number, जो कि जनरल पब्लिक के लिए भी अवेलेबल है, जिसपे वो कॉल करके एक काउंसलिंग ले सकते हैं. तीसरा, आपने कहा कि हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है. देखें, हम सब अपनी अपनी इस्तेदाद के मुताबिक कंट्रीब्यूट कर रहे हैं. आपने सही कहा कि ये एक नेशनल प्रॉब्लम है. इनफैक्ट मैं एक स्टैट देख रहा था जो अनीता ने शेयर किया था विद अस व्हाइल वी वर गोइंग थ्रू दिस, कि बिफोर कोविड से पहले हर चौथा इंसान पाकिस्तान में किसी ना किसी मेंटल हेल्थ इश्यूज में मुब्तला था. मेंटल हेल्थ किसी ना किसी इशू में मुब्तला था. तो आप सोचेंगे कोविड के बाद तो ये और मैग्नीट्यूड इसका क्या है. तो इसका मैग्नीट्यूड बहुत बड़ा है. एक प्रोग्राम, एक ऑर्गेनाइजेशन या 3 ऑर्गेनाइजेशन मिलकर इसको हल नहीं कर सकेंगे. हम सब अपना हिस्सा डाल रहे हैं. हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि ओवर द नेक्स्ट 6 months हम तकरीबन 20,000 सेशंस को इनेबल करें. यानी हजारों लोग इस पे कॉल इन करें. खास तौर पे हेल्थ केयर वर्कर्स को हम सपोर्ट करें कि वो अपनी प्रोडक्टिविटी मेंटेन कर सकें, पॉजिटिविटी मेंटेन कर सकें. सेकेंडली, जो कोविड पेशेंट्स हैं, जो पहली दफा जिनको कोई बीमारी हो रही है जिसका इलाज नहीं है, बहुत जरूरी है कि हम उनको इसको फाइट करने में, क्योंकि मेंटल फिटनेस, सिद्रा, वी ऑल नो, plays a big part in making sure that people are able to fight this disease. तो उनका मेंटली फिट होना बहुत जरूरी है. तो ये बहुत जरूरी है कि हम कोरोना पेशेंट्स को इसमें सपोर्ट करें. तो हम अपना इसमें हिस्सा डाल रहे हैं. इंशाल्लाह 20,000 सेशंस हम एम कर रहे हैं कि हम अगले 6 महीने में कर सकेंगे. आई एम होपिंग कि अनीता एंड द टीम विल हिट आउट द पार्क एंड दे विल बी एबल टू डू अ लॉट मोर देन दैट.
I'm sure. اور خاص طور پہ کیونکہ 20,000 people helped, then become mentors to so many other people. یعنی آپ the best thing you can do for your loved ones is ask for support and look after yourself. ہم کبھی کبھار اپنے معاشرے میں اس کو بڑا selfish سمجھتے ہیں, لیکن اگر آپ صحیح لائن پہ آپریٹ کر رہے ہیں, you're so much more useful and productive for society. Anita, how has the partnership so far worked out? یعنی it has of course given you wings and you're able to reach many more people. What are the common themes which are coming out when you're talking to people? So I think the common theme, firstly, just a little bit about the partnership. BAT and IRD have been working for the last 2 years together in this partnership. And COVID سے پہلے ہم نے تقریباً 25,000 group sessions communities میں کیے تھے with people. تو ہم چھوٹا support group 10 سے 15 لوگوں کو بٹھا کے just talking about issues, mental health issues, آپ کو کیا فزیکل ایشوز بھی, پر مینٹل ہیلتھ ایشوز بھی آپ کیا فیس کر رہے ہیں, اور تھوڑا سا ہم ان کو مینٹل ہیلتھ سائنز اینڈ سمپٹمس, کازز کے بارے میں بات کرتے ہیں, اسٹگما پہ ہم بہت بات کرتے ہیں, اینڈ دین ہم ایک ریفرل کے بارے میں بتاتے ہیں کہ اگر آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ آپ کو کچھ ان چیزوں سے مسئلہ ہے, آپ فلاں جگہ پہ جا سکتے ہیں یا کال کر سکتے ہیں. تو پچھلے 2 سال سے اٹ ہیز بین فینٹاسٹک جس طرح کا ہم نے کام کیا, جس طرح کے لوگوں کو ہم نے ریچ کیا ہے. ابھی جیسے ہم نے کہا کیونکہ ہم اس سچویشن میں ہیں, کیونکہ وی آر آپریٹنگ تھرو ہیلپ لائن ناؤ, جو ری ایکٹیو ہے جہاں لوگ کال کر سکتے ہیں, بٹ ہم ان لوگوں سے بھی بات کر رہے ہیں جو پیشنٹس ہیں جن کو ہم خود کال کر رہے ہیں. تو آئی تھنک جو 2-3 تھیمس نکل کے آ رہی ہیں وہ تو یہ ایک ہے کہ پاکستان میں جو ہمارا جب یہ لاک ڈاؤن ہوا, جب کووڈ پہ ہم گئے, ہمارا جو ہیلتھ سسٹمز اپروچ ہے نا, اٹ بیکیم اونلی کووڈ فوکس, کووڈ سینٹر, باقی ساری چیزیں رہ گئی تھی. تو جو ہم کالز پہ لوگوں سے بات کرتے تھے تو ان کا یہ ڈر نہیں تھا کووڈ کے بارے میں, پر ان کی فکر یہ تھی کہ جو میری امی یا ابو کو ڈائلسس کے لیے لے کے جانا ہے اور ٹرانسپورٹ سب بند ہے, کیسے میں لے کے جاؤں, بچوں کو کینسر ٹریٹمنٹ کے لیے لے کے جانا ہے, نہیں لے کے جا پا رہے, کیسے لے کے جاؤں. تو ایک فرسٹریشن یہ ہے کہ پورا جو فوکس اتنا کووڈ پہ ہو گیا کہ باقی چیزیں جو رہ گئی تھی ان کے بارے میں اتنا لوگ بات نہیں کرتے کہ اس کا بھی تو امپیکٹ ہے, اس کا بھی تو افیکٹ ہوا ہوگا. اور ابھی تک ہمارے ہی ارد بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کی زندگی میں اور دوسری مشکلات ہیں, جیسے آپ نے وی آلسو ہیڈ اے سیشن اباؤٹ چلڈرن ود اسپیشل نیڈس, آپ نے ڈاؤن سنڈروم کا یہاں پہ ذکر کیا, یا somebody if he has a older parent or a cancer patient at home, and then add to that the financial worry, the taking away of routine, taking away of your financial resources. It's really a grave time. لیکن آخری سوال میں ثنا آپ سے کرنا چاہوں گی کہ I also feel that these are extraordinary times. Since you're a psychotherapist and you're a practitioner yourself, how realistic is it to expect people to not have any anxiety and stress? Yes, you need to learn how to manage it, لیکن اس طرح کی سچویشن میں انسان ہر وقت خوش یا پازیٹیو بھی نہیں ہو سکتا, تو ڈپس تو آپ کے آئیں گے. So what's your tip to people who are watching us right now? I think it's very important and that's very rightly said. جیسے ہم ایجوکیٹ کرتے ہیں لوگوں کو جسمانی صحت پر کہ there are different types of illnesses, how to take care of yourself, اپنا خیال کیسے رکھتے ہیں, دوسروں کا خیال کیسے رکھتے ہیں, immunity کیسے بڑھاتے ہیں. In the same way, I think we need to educate people on ذہنی صحت, mental health. There are different degrees of severity when it comes to mental health, and there are different types of treatment. ایک تو ہمیں لوگوں کے خیالات mental health کے بارے میں بدلنے, علاج ہے, there are treatments, there's counseling available, as you know IRD is doing at the basic level. But if there's a more severe problem, and I always say, as you said, Sidra, at this time it's very normal to feel anxious some days and depressed. But there's sometimes when this depression and this anxiety continues and gets in the way of your life, so you don't have any pleasure in any activities you usually enjoy. You can't get out of bed. Your appetite and sleeping patterns are affected. And this is when, family also plays a big role, and you start to recognize and acknowledge these issues. And that's when you can seek help from a mental health professional or a counselor or a psychologist, psychiatrist. اس کے علاوہ I think during these days my message to people would be کہ ہم جیسے immunity بڑھانے کے لیے ادرک پانی پیتے ہیں. Welcome
back after the break. This is a subject very close to my heart और आप इसकी recurring themes आज पाकिस्तान में देखते रहे पिछले 2 साल में. And now this is the most relevant subject not just for Pakistan but around the world. हम आपसे शेयर कर रहे थे कि किस तरह Hercules दाऊद ग्रुप ने पार्टनरशिप की है IRD और British Asian Trust के साथ so that mental health and the awareness for that, the resources for that कि खुदा ना खास्ता अगर आप इससे गुजर रहे हैं, there's a helpline, there are professionals available to help you out. चाहे आप मरीज हों, चाहे आप मरीज के केयर टेकर हों, चाहे खुदा ना खास्ता कोविड से आप डायरेक्टली अफेक्टेड ना हो और आप कोई फाइनेंशियल इश्यूज या अपने घरेलू मामला की वजह से डिप्रेस्ड एंड स्ट्रेस फील कर रहे हों. या lastly, of course, our frontliners जो day in and day out in मुश्किल circumstances में सर्व कर रहे हैं, अपने फराइज निभा रहे हैं, उनको अगर सपोर्ट की जरूरत हो. सो हमारे साथ हमारी तमाम तीनों ऑर्गेनाइजेशंस के रिप्रेजेंटेटिव्स मौजूद हैं. मुश्तबा आप जो बात कर रहे थे, हाउ डू यू सी इट मूविंग फॉरवर्ड? 20,000 सेशंस इंशाल्लाह is what the aim is, but looking at the problems वो तो मेरे ख्याल में हजारों, मिलियंस, लाखों में है शायद. जी सिद्रा, देखें हतमी तौर पे तो कोई भी नहीं कह सकता. वी कांट बी डेफिनेटिव अबाउट व्हाट्स गोना हैपन गोइंग फॉरवर्ड. कुछ लोग कह रहे हैं कि देयर कुड बी अ सेकंड वेव इन द फॉल, यानी कि सर्दियों में अगली वेव आ सकती है. तो किस तरह ये पैन आउट करेंगे तो सब इसके ऊपर डिपेंड करता है. लेकिन देखिए मेंटल हेल्थ, मैं ये जरूर कहूंगा कि व्हाटएवर नॉलेज आई हैव, इट कैन गेट वेरी लोनली वेरी क्विकली. यानी आप अपने आप को बड़ी जल्दी बड़ा अकेला फील करते हैं. तो आप जब ये सोचें 20,000 सेशंस के बारे में, दिस इज एन इंडिविजुअल रीचिंग आउट फॉर हेल्प, राइट? तो मैं ये मैसेज देना चाहता हूं जो लोग इसको देख रहे हैं कि देखें, अगर आप अकेला फील कर रहे हैं, आप फील कर रहे हैं कि आपकी स्ट्रेस आपसे मैनेज नहीं हो रही, आप डिप्रेशन में जा रहे हैं, उसके सिम्टम्स हैं, इसकी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है. इनफैक्ट आई एम श्योर IRD की वेबसाइट के ऊपर और बाकी जगहों के ऊपर इसकी अवेलेबल है इंफॉर्मेशन कि व्हाट आर द सिम्टम्स. तो अगर आप ऐसा फील कर रहे हैं तो हम आपसे ये कह रहे हैं कि देखें, आप अकेले नहीं, आपके पास एक हेल्प मौजूद है, बल्कि मल्टीपल चैनल्स हैं. उसमें से एक चैनल हमने भी क्रिएट किया है जिसमें एक पब्लिक हेल्पलाइन हमने क्रिएट की है, जो इंशाल्लाह आपके जरिए हम शेयर करेंगे लोगों से. तो प्लीज अगर आप स्ट्रेस फील कर रहे हैं, अपने आप को अकेला फील ना करें, कॉल करें, एनोनिमसली कॉल करें और हेल्प लें फ्रॉम ट्रेन्ड साइकोलॉजिस्ट. इट वर्क्स. दिस इज समथिंग दैट I have in the past tried. A lot of people, I feel कि you're absolutely right. They're so closed up कि उनको लगता है it's so unnatural to talk about my problems. हमारे सोसाइटी में भी हम कहते हैं ना, मसला है तो खुद सॉल्व करो, उसके ऊपर बात ना करो, उस पर बैन ना करो. तो people have become very close. But my last question to both of you, all three of you, would be कि I think the recurring question around mental health is when people turn around and ask, is this the new normal or when will things go back to normal? What we knew life to be. अनीता, तो ये सवाल का आप क्या जवाब देते हैं लोगों को? Actually, definitively तो किसी को नहीं पता कि क्या होने वाला है और कब तक होने वाला है. But we can hope. We can hope कि we go through a new normal that is better than where we were, but and also better than where we are now. तो मैं यही कहूँगी कि हम बस उम्मीद कर सकते हैं, हम दुआ कर सकते हैं कि जो भी था उससे बेहतर है, जो भी है उससे बेहतर हो. Brilliant answer. Sana, आप क्या कहेंगी? Is this the new normal or we'll go back to the old normal? Well, again, there's a lot of uncertainty about it, and what we do hope is that the new normal is a better, more positive version of the old normal. But what I will say is, counseling and mental health support can't change the circumstances, but it can help you adapt to them, which is why I really encourage people to, talk to people, even if it's not, like I said, there are different levels in severity, and Sidra, as you rightfully said, it's very normal for people to feel anxious and depressed. But talk to a friend, talk to your teacher, talk to your co-workers, talk to your managers, and talk about these changes, and if needed, talk to a counselor or mental health professional, because it really will help you adapt to these changes and feel better about them. So that's brilliant. Thank you so much, Sana. I think that's very insightful. Thank you, Anita, for being here. Thank you, Mushtaba. Once again, जितने हमारे viewers देख रहे हैं, हुसैन दाऊद pledge, जिसके बारे में आप जानते हैं, 1 billion rupees वो pledge for COVID-19, जिसको मुख्तलिफ जरिए से इस पैंडेमिक को, पाकिस्तान को इसको enable करने के लिए कि हम कैसे इसको battle out कर सकते हैं, उसके लिए commit किया गया.
اور اسی کی ایک مینیفیسٹیشن آپ دیکھ رہے ہیں when the Dawood Group has partnered with the British Asian Trust and IRD to make sure that mental well-being is also your priority. So the numbers are on your screen. You can reach out to them or via IRD or the British Asian Trust کی ویب سائٹس. آپ سے ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان تھیمس پہ بات کرتے رہیں گے. اپنا بہت خیال رکھیں. And if you're feeling lonely, reach out. Therapy helps, these sessions helps. I cannot stress this enough. Once again, thank you very much for watching. کل آپ سے ملاقات ہوتی ہے. خدا حافظ.